billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thank you so very much, Commissioner sir, for having me here. बहुत बहुत शुक्रिया सर. मैं कुछ ड्रग्स यूज़ के खिलाफ और चाइल्ड अब्यूज़ के खिलाफ काम करता हूँ. पहले तो मैं लोगों को मैं कहना चाहता हूँ कि ये शुरू क्यों करता है, किसी आपको वजह क्यों पड़ता है. क्योंकि जब आप बड़े होते हो तो आपके पेरेंट आपसे बहुत एक्सपेक्टेशंस होते हैं कि आप जब बड़ा हो जाए तो मेरा मुश्किलात आप ख़त्म करेंगे. आप मज़ीद इसमें इजाफा कर देते हो. ये लाइफ सिर्फ अपने लिए नहीं होती कि मैं अपने लिए गुजार लेता हूँ. जिस तरह मैंने पहले भी MBA साहब को भी बताया, जिस तरह मलाला यूसुफजई का अब्बू कह रहा था कि जब ये अपना तारुफ करवा दी थी तो कहती थी कि मैं प्रिंसिपल की बेटी हूँ. लेकिन आप पूरी दुनिया में आज मैं जो इंट्रोडक्शन करता हूँ तो मैं कहता हूँ मैं मलाला का अब्बू हूँ. तो हमेशा बच्चों को ऐसे करने चाहिए कि वो अपने पेरेंट के लिए, अपने कौम के लिए बायसे फ़ख्र बन जाए. तो मैं इन लोगों को कहता हूँ फिर आप जब ड्रग्स के एडिक्ट हो जाए आप नॉर्मल सोच भी नहीं सकते. फिर आपके फ्यूचर के लिए भी नहीं, अपने वाइफ के लिए, अपने बच्चों के लिए, अपने आने वाले वक्त के लिए फिर आपको वो सोच नॉर्मल नहीं लगता. नॉर्मल लाइफ आप फिर वो नहीं गुजार सकते. आप इन चीज़ के एडिक्ट हो जाते हो. फिर जब वो चीज़ आपसे विड्रॉ हो जाती है तो फिर आप डिस्टर्बेंस क्रिएट कर लेते हो. एक बंदे की वजह से पूरी फैमिली को परेशानी बढ़ जाती है. आजकल आप इवन सोच ले, हर जब भी एक बंदा एडिक्टेड हो ड्रग्स यूज़ का, इसकी पूरी फैमिली इनके परेशानी की वजह से होती. तो हमें सेल्फ पे काम करना चाहिए. जब आप खुद को नहीं जानते ना, आप दुनिया को नहीं जान सकते. तो सबसे पहले सेल्फ डिस्कवरी होनी चाहिए. ये जो भी होता है इसका मेन वजह और काजिज जो है ये सेल्फ आइडेंटिटी क्राइसिस है. क्योंकि हमें को नहीं जानते कि कितना कीमती टाइम है, कितना कीमती ज़िंदगी है जो हम दाव पे लगा रहे. तो मैं इस चीज़ के खिलाफ लड़ रहा हूँ और हमेशा मेरा टाइम इसके लिए फ्री है कि जो भी बंदा. दूसरी बात, जो बंदा पुअर है वो नहीं सपोर्ट कर सकते तो रिहेबिलिटेशन हॉस्पिटल से मेरी कांटेक्ट हो रही है तो वो मुझे पैकेजेस दे रहे हैं, मैं वो बच्चों को सपोर्ट कर सकता हूँ. तो DC साहब से मैं आया हूँ मैं कि आप हमारे साथ कोऑपरेशन करें. पॉलिटिकल लोगों की तरफ से तो अल्लाह का शुक्र है, अच्छा सब लोगों से रिस्पांस मिला कि यूथ आप कर रहे हो, बहुत अच्छा कर रहे हो और हम आपके साथ हैं. तो मैं एक वॉक अरेंज करूँगा, एक सेमिनार अरेंज करूँगा इंशाल्लाह. इसमें मैं यूथ को भी लाऊँगा, जो इंटरनेशनल ड्रग्स ट्रेनर है जो इस पर बात करते हैं, मैं उनको भी बुलाऊँगा. इंशाल्लाह इस चीज़ को ख़त्म करने में जितने भी हो सके मेरे पूरे कौम को मेरा ये पैगाम है कि हमारा साथ दीजिए. इस चीज़ को इस माशरे से ख़त्म कर ले, एक अच्छा ज़िंदगी दे. साइकोलॉजी कहते हैं कि अगर आपका 2 दिन बराबर है तो आप हसारे में. और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान ये बेहतरीन मोमिन वो है जिसका आज बेहतर हो कल से. तो खुदारा अपनी लाइफ को नशों में बर्बाद मत कीजिए. DC साहब अब हमारे लिए. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. माशाल्लाह आप बहुत ही अच्छे कॉज के लिए काम कर रहे हैं और ये कॉज ज़ाहिर है कि हमारे जो है वो नौजवान तबके के लिए है. नौजवान हमारे कौम का, हमारे मुल्क का सरमाया है. हमारी कौम और हमारे मुल्क का ये मुस्तकबिल है और इनके लिए हम जितनी भी एफर्ट करें तो वो मेरे ख्याल में कम है. और स्पेसिफिकली यदि पूरे पाकिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और फिर हमारा जो डिस्ट्रिक्ट है डिस्ट्रिक्ट बनेर, तो इसमें नौजवानों की फलाह बहबूद के लिए, नौजवानों को गलत सोहबत से, गलत आदतों से बचाने के लिए हम जितना कुछ कर सकते हैं हम इंशाल्लाह करेंगे, बल्कि उससे भी ज़्यादा करेंगे. आपकी ऑर्गेनाइजेशन, आपके जो एफर्ट्स हैं, आप जो ये ड्रग एडिक्ट्स और इसके अलावा जो चाइल्ड अब्यूज़ के ख़िलाफ़ आप काम कर रहे हैं, इस काम को हम बहुत ही अप्रिशिएट करते हैं. इंशाल्लाह आपकी जितनी भी एक्टिविटीज़ हैं उन एक्टिविटीज़ में हम आपके शाना बशाना काम करेंगे. पूरी डिस्ट्रिक्ट का जो इंतज़ामिया है वो आपके साथ इंशाल्लाह काम करेगी. जो नौजवान हैं, नौजवान जो इस नशे की लानत में और ये जो नशे की लत इनको पड़ चुकी है, तो उनको रिहेबिलिटेट करने में जितनी भी एफ़र्ट हम कर सकते हैं इंशाल्लाह हम ज़रूर करेंगे. इसके अलावा हमें इसकी जो है वो प्रिवेंटिव साइड पे भी सोचना होगा. जो इसकी जो है वो एक्चुअल जो कॉजेज़ हैं उन कॉजेज़ के ऊपर भी हमें सोचना होगा. और आपको पता है कि नौजवानों के लिए सबसे बेहतर जो स्ट्रेटजी हो सकती है वो ये है कि हम इनको सेहतमंदाना सरगर्मियों की तरफ जो है वो लेकर आएँ. इनकी जो क्रिएटिव सलाहियत है, इनकी जो तख्लीकी सलाहियत है, उनको उभारने में हम ज़्यादा से ज़्यादा एफ़र्ट्स करें. और इसके अलावा हम नौजवानों को बाकायदा मनज़्ज़म करें उन तमाम लानतों के ख़िलाफ़, उन तमाम गलत चीज़ों के ख़िलाफ़ कि जो अभी इस वक्त हमारी सोसाइटी का हिस्सा हैं.
اور ہماری سوسائٹی کو اس سے پاک ہونا چاہیے، ہماری سوسائٹی کو اخلاقیات کا ایک بہترین نمونہ بننا چاہیے. تو ان چیزوں کے لیے ہم اپنے نوجوان کو منظم کریں، ان کو ہم تیار کریں اور ان کو ہم اس کے خلاف جو ہے ان کے اذہان بنائیں، اور اس کے بعد پھر ہم باقی نوجوانوں کی طرف انہی کے ذریعے سے ہم کام کریں، انہی کو اعلیٰ کار بنا کے باقی نوجوانوں تک ہم پہنچیں. میرا یہ خیال ہے کہ آپ یہ جو ابھی ایفرٹس کر رہے ہیں تو یہ ایفرٹس انتہائی اپریشیبل ایفرٹس ہیں. میں آپ کو بلکہ یہ ایک مشورہ دوں گا کہ آپ جو ہے پورے ڈسٹرکٹ بنیر کے لیے جہاں جہاں پہ اس طرح کے انسیڈنسز ہیں، جہاں پہ آپ کو یہ لگ رہا ہے کہ ڈرگ ٹریفکنگ اور اسمگلنگ اور اس کے علاوہ ڈرگ ایڈکشن کی طرف جو ہے وہ لوگ زیادہ مائل ہو رہے ہیں، تو ان کے خلاف جو قانونی اور کارروائیاں ہیں وہ تو ہم ڈیفینیٹلی کریں گے. اس سے تو انشاءاللہ اس کو اگر ان کیس ہم ابھی جو ہے وہ ہم ریڈبل کریں گے اپنی ایفرٹس اس کی طرف. لیکن اس کے ساتھ ساتھ چونکہ نوجوان ہمارا قومی سرمایہ ہیں تو ان کو ان جو ہے وہ لعنتوں سے بچانے کے لیے ہم بھی بچاؤ کی حکمت عملی کے اوپر جو ہے وہ بھی ہم کام کریں گے. اور انشاءاللہ آپ کا جو بھی سوال ہے ایکشن پلان بنے گا، اس ایکشن پلان میں ہم آپ کو سپورٹ کریں گے، اور جو بھی ایکشن پلان آپ کا بنے گا اس کو ایگزیکیوٹ کرنے میں ہماری پوری جو انتظامیہ ہے وہ آپ کو جو ہے وہ انشاءاللہ سپورٹ کرے گی. سر تھینک یو سو ویری مچ فار یور اپریسیشن. جب آپ آئے تو میں آپ کو جانتا ہوں فیملی وائز، اور آپ بہادر بندے، اچھے بندے، خوددار، تو مجھے بہت بڑی خوشی ہوئی. یہ پورے بنیر کے لیے خوشی کی بات ہے کہ ایز اے ڈی سی. دوسری سر میرے پیرنٹ کے لیے بھی ایک میسیج ہے کہ آپ ان بچوں کو سب کچھ چیزیں پرووائڈ کر رہے ہوتے تو آپ ان کو ٹائم نہیں دیتے ان کے گرومنگ پہ، ان کے پہ. آپ جب بھی مرنے کے بعد بھی نام زندہ رکھنا چاہتے ہو تو ان کو اچھی سے تربیت کرے، اخلاق سکھائے تاکہ مرنے کے بعد بھی آپ کا نام زندہ رہے. ایک سر ہم ریلی ساری ٹو سے ہم بہت بڑی غلطی سر جو ایک ہے نا، ہم بچے پالتے کبوتر کی طرح اور ہم دعا کرتے اللہ باز بنا دے، وہ آخر میں چوچا بن جاتے. اس کو ہم نے کبھی تکلیف میں نہیں ڈالا، ہمیں اس کو احساس نہیں دلایا کہ سر یہ لائف کیا ہوتے، آپ نے آگے کیسے لے کے جانے، چیلنجز کیا ہوتے. بار بار گرنے کے بعد جب آپ اٹھو گے تو آپ چیمپئن بنو گے. اچھا، یہ آپ کی جو بات ہے اس کو میں سپورٹ اس طرح سے کروں گا کہ ہمارے جتنے بچے ہیں ان بچوں کو ہم واقعتاً ٹائم نہیں دیتے، ہم ان کو اپنے سے دور رکھتے ہیں، اور پھر ہم ان سے یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ ہمارے جو ہے وہ جو فرمودات ہیں، ہمارے جو نصائح ہیں ان کے اوپر جو ہے وہ کام کریں گے. اس طرح کبھی بھی نہیں ہوتا. یعنی جو والدین ہیں، والدین کے لیے سب سے یعنی اگر وہ کوئی سب سے بہترین عطیہ یا بہترین جو ہے وہ کوئی چیز یا بہترین کوئی تحفہ وہ اپنے بچوں کو دے سکتے ہیں تو وہ ان کا ٹائم ہے، ان کا قیمتی وقت ہے. وہ قیمتی وقت اپنے بچوں کے ساتھ گزارے، بچوں کو اپنے قریب لے کر آئیں، ان کو اپنے ساتھ جو ہے وہ مختلف جو مشاورت ہے اس کے اندر شریک کریں، ان کو کانفیڈنس دیں، ان کے اندر اس طرح کی خودداری اور اس طرح کی جو ہے وہ خود اعتمادی پیدا کریں کہ وہ بھی یہ سمجھے کہ ہم ڈیسیجن میکرز ہیں، ڈیسیجنز ہم لے سکتے ہیں. آپ کو پتہ ہے ہمارے جو ہے یہ پختون کلچر اور ہماری یہ جو سوسائٹی ہے، اس سوسائٹی کے اندر ایک بہت بڑا اس طرح کا ایک غلط چیز ہے کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ بچے ہیں ان کی جو ہے وہ عمر کام ہے. محمد بن قاسم ان کے بارے میں ہم پڑھتے ہیں کہ 17 سال میں انہوں نے پورا ہندوستان فتح کیا. اسی طرح اگر آپ جو ہے وہ ہمارے بڑے بڑے جو لیڈرز ہیں تاریخ کے اندر جو گزرے ہیں، انہوں نے جتنی بھی ایفرٹس کی اور جتنی بھی بڑے بڑی اچیومنٹس کی، تو اچیومنٹس کا یہ جو ٹائم ہوتا ہے یہ وہی ہوتا ہے کہ ڈیفائننگ مومنٹ. ہاں، تو یہ ڈیفائننگ مومنٹ، تو یہ جو ہے وہ یہ جو ینگ ایج ہے، ینگ ایج کے اندر ہی بندہ کوئی اچیو کر سکتا ہے، رسک لے سکتا ہے، آگے کی طرف بڑھ سکتا ہے. تو میرے خیال میں کہ اس میں اگر آپ جو ہے وہ بچوں کو زیادہ خود اعتمادی ان کے اندر پیدا کریں گے، ان کے اندر فیصلہ کرنے کی صلاحیت پیدا کریں گے، اس صلاحیت کو آپ جلا بخشیں گے، تو اس کا نتیجہ یہی ہوگا کہ ہماری جو نوجوان نسل ہے وہ خوددار ہوگی، اس کے اندر خود اعتمادی ہوگی، وہ آگے بڑھ سکیں گے، وہ آگے اس پوری سوسائٹی کو لے کر جا سکتے ہیں، اور پوری دنیا کے اندر، پوری دنیا کے سامنے ہماری جو پاکستانی قوم ہے اس پاکستانی قوم کا سر جو ہے وہ فخر سے بلند ہو سکتا ہے. لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم ان کی جو تخلیقی صلاحیتیں ہیں اور ان کے اندر فیصلہ کرنے کی جو قوت ہے، ان کے اندر جو خود اعتمادی ہے، اس کو ہم سپورٹ کریں. یوتھ سر ہماری فیوچر ہے. دوسرے پیرنٹ ہم ان سے جو ایک گلہ یہ ٹائم نہیں دیتے سر کہ ان کو ٹائم دے. موسٹ امپورٹنٹ چیز جو ہے سر ٹائم ہے کہ آپ ان کو گرومنگ کے لیے ٹائم دیں. ہم اتنا کما رہے ہوتے کہ پھر اس کا گرومنگ نہیں ہو تو وہ کبھی کسی
तवाइफों के पैरों के नीचे हम नचावर कर लेते इस पे। तो मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग जो है जो इसका ग्रूमिंग है सर, दूसरा पैम्परिंग नहीं कहते इसको इंग्लिश में, जो लाडलापन, ये बच्चे को मार देते। ये गेंद जितना ज़ोर से आप ज़मीन को मारेंगे ये उतना ही बाउंस बैक करता है। जितना बच्चों को आप चैलेंज देंगे, डिफ़िकल्ट टाइम में आप उनको डालोगे, तब ये ग्रो करेगा, ये आगे बढ़ेगा। आप जब इनकी लाइफ में चैलेंज है। दूसरा हमारे इन्वायरमेंट में आप रियली सॉरी टू से नेगेटिविटी बहुत ज़्यादा है, कोई बंदा कह देता है तो आगे से नेगेटिव कमेंट आते हैं। हालांकि अप्रिशिएशन ऐसी चीज़ है जो फ्यूल है, आप गाड़ी में जितना डालोगे उतना ही दूर जाते हैं। तो सर आपसे बात हो कि आज बहुत खुशी हुई और आपने हमें अप्रिशिएट किया। बहुत शुक्रिया, आप माशाल्लाह बहुत ही नेक काम कर रहे हैं। थैंक यू सो और बहुत ही अप्रिशिएबल आपका काम है और इंशाल्लाह आपका जो काम होगा वो हम देखेंगे भी, उसमें हम अपना भी हिस्सा डालेंगे। थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया।